बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आज यकम मई है। अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ़ ऑर्गेनाइज़र और मरकज़ी रहनुमा मरियम औरंगज़ेब ने लाहौर में एक तकरीब से ख़िताब किया है और यह तकरीब यौम मई यानी कि मज़दूरों के दिन के हवाले से जो है वो रखी गई थी। आज की जो मरीम नवाज़ की तकरीर है उसमें उन्होंने एक चीज़ की निशानदही की है और ये निशानदही ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो है वो मौजूदा हुकूमत यानी कि इत्तेहादी हुकूमत और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इक़्तिदार से निकालने की साजिश हो रही है। और दूसरी साजिश ये हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान ख़ान और उनकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार में लाने की साजिश हो रही है। ये वो साजिश है जिसकी निशानदही मरियम नवाज़ ने आज की है। हालांकि इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो शरीक चेयरमैन हैं आसिफ अली ज़रदारी, उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास के दौरान फ्लोर ऑफ द हाउस इस साजिश की निशानदही की और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी इस साजिश की निशानदही की है। आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये कह चुके हैं कि जब इमरान ख़ान को इक़्तिदार में लाया गया तो उनको सिर्फ 5 साल के लिए इक़्तिदार में लाने का प्लान नहीं था, बल्कि उनको 2035 तक इक़्तिदार में रखना था। अब अगरचे उन्होंने इस साजिश की निशानदही की है, लेकिन उनके जो किरदार हैं इस साजिश में कौन कौन मुलव्वस हैं उसके बारे में अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खुलकर बात नहीं की। लेकिन आज मरियम नवाज़ ने उन साजिशी किरदारों की निशानदही की है। मरियम नवाज़ ने अपनी तकरीर में ये कहा कि इमरान ख़ान बेकसूर हैं, इमरान ख़ान उस साजिश में मुलव्वस हैं, लेकिन वो अकेले इस साजिश में मुलव्वस नहीं हैं, बल्कि साजिशी जो हैं वो बहुत सारे हैं। उसमें मरियम नवाज़ ने साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार का नाम भी लिया है और जनरल फैज़ हमीद का नाम भी लिया है। इसके अलावा उन्होंने जनरल बाजवा का नाम नहीं लिया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी अभी तक जनरल बाजवा का नाम नहीं लिया। हालांकि जनरल बाजवा जो है वो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और जैसा कि इमरान ख़ान ने अपनी एक इंटरव्यू में कहा है कि उन्होंने असम्बलियाँ भी जनरल बाजवा के मशवरे के बाद तोड़ी थी। लेकिन ना तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनरल बाजवा का नाम फ़िलहाल ले रही है और ना ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जनरल बाजवा का नाम ले रही है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुसलसल जनरल बाजवा का नाम ले रही है। अब ये जो साजिश की बात हो रही है, साजिश की बात दरअसल इसलिए की जा रही है कि अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये खौफ पैदा हो चुका है कि शायद जब इलेक्शन होंगे तो उसमें एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत सकती है और इमरान ख़ान वज़ीर आज़म बन सकते हैं। यही वजह है कि जो इत्तेहादी हुकूमत है इस वक्त वो भी ये चाह रही है कि इस साजिश को नाकाम बनाया जाए। पहली कामयाबी इत्तेहादी हुकूमत को हो चुकी है और कामयाबी ये हुई है कि जो 14 मई को सूबा पंजाब में सिर्फ़ और सिर्फ सूबा पंजाब में इलेक्शन कराने की एक साजिश हो रही थी उसको इत्तेहादी हुकूमत ने नाकाम बना दिया है। इत्तेहादी हुकूमत ने बिल्कुल ठीक तरह से इस साजिश को नाकाम बनाया है कि ना तो फंड्स जारी किए गए हैं और ना ही सिक्योरिटी इलेक्शन के लिए प्रोवाइड की गई है। इस साजिश को बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में नाकाम बनाया गया है, क्योंकि अगर सूबा पंजाब में सिर्फ़ और सिर्फ सूबा पंजाब में इलेक्शन हो जाते तो फिर ये एक रिवायत पड़ जाती कि जब इलेक्शन होंगे तो पहले सूबा पंजाब में होंगे, उसके बाद दीगर सूबों में होंगे, और अगर पहले जिस पार्टी की सूबा पंजाब में हुकूमत बन जाती तो उसके बाद तीनों सूबों में आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में उसी पार्टी की हुकूमत होती। ये बिल्कुल एक तरह का वन यूनिट होता और इसी वन यूनिट की जो साजिश है वो बनाई जा रही थी और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वन यूनिट का नाम लेकर इस साजिश को भी नाकाम बनाया है। अब मरियम नवाज़ ने आज की तकरीर में एक किस्म की गोलाबारी की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल पर, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि
عدلیہ جو موجودہ عدلیہ ہے وہ بھی اس سازش میں ملوث ہے، اور جو خاص طور پر اس وقت 3 رکنی بینچ ہے جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر ان کے ساتھ بینچ میں موجود ہیں۔ اتحادی حکومت بار بار اس بینچ کے اوپر اعتراض کر رہی ہے اور الزام یہ لگا رہی ہے کہ یہ جو 3 رکنی بینچ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کر رہا ہے، اور کھلم کھلا ایسے فیصلے دیے جا رہے ہیں جس سے پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ مل رہی ہے۔ مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ عدلیہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اوپر اپنے فیصلے مسلط نہیں کر سکتی، بلکہ پارلیمنٹ کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ پارلیمنٹ کے جو فیصلے ہیں انہی فیصلوں کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ماننا ہوگا۔ اب پارلیمنٹ نے اب ایک بل جو ہے وہ منظور کیا ہے جس میں جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کے ساتھ ساتھ دیگر جو ججز ہیں ان کے اوپر ایک مشتمل کمیٹی بنائی گئی ہے جو کہ سو موٹو جو لیے جاتے ہیں اس کا ایک قسم کا نوٹس لے گی، اور کمیٹی جو ہے وہ یہ فیصلہ کرے گی کہ کس کا سو موٹا لینا ہے یا پھر نہیں لینا، بلکہ جو 1 مین شو کی نشاندہی مختلف ججز نے بھی کی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے بھی کی ہے، اس 1 مین شو کے خلاف پارلیمنٹ نے اب ایک بل منظور کر لیا ہے اور یہ قانون بن چکا ہے۔ لیکن منگل کے روز سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ہے 8 رکنی بینچ اس بل کے معاملے کے اوپر سماعت کرے گا۔ تو مریم نواز پہلے ہی یہ کہہ رہی ہیں کہ اب سپریم کورٹ کو پارلیمنٹ کے فیصلے ماننا ہوں گے۔ پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو الیکشن ہیں وہ پورے ملک میں ایک ساتھ ہوں گے، کیونکہ پچھلے 2-3 ہفتوں کا اگر آپ ریکارڈ دیکھیں تو اس میں مسلسل ایسی آڈیو لیکس ہوئی ہیں جس میں یہ ثابت ہو رہا ہے کہ کچھ جو لوگ ہیں جو اعلیٰ عہدوں پر رہے ہیں، خاص طور پر جو سابق چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ثاقب نثار، ان کی بھی آڈیوز لیک ہوئی ہیں۔ اگرچہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سابق جو چیف جسٹس ہیں ثاقب نثار وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے کنسلٹنسی کر رہے ہیں، وہ ان کو کھل کر پاکستان تحریک انصاف کی وکالت کرنی چاہیے اور اتحادی حکومت کو ان کے اوپر اعتراض بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ ثاقب نثار نے اگر کوئی ایسے فیصلے کیے ہیں جس سے تعصب نظر آتا ہے، خاص طور پر نواز شریف کو نااہل کرنے سے متعلق اور عمران خان کو صادق اور امین قرار دینے سے متعلق، ان کے اوپر تنقید کی جا سکتی ہے، لیکن اگر وہ اس وقت ثاقب نثار پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کرتے ہیں یا پھر ان کو قانونی اور آئینی مشاورت فراہم کرتے ہیں تو ان کے اوپر اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن جو ثاقب نثار کے جو بیٹے ہیں ان کی جو آڈیو لیکس آئی ہیں جس میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے عوض 1 کروڑ 20 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں، تو اس کی تحقیقات لازمی کرانی چاہیے، کیونکہ اب تک مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے اس نے ان آڈیو لیکس سے متعلق ابھی تک کسی قسم کی کوئی تحقیقات شروع نہیں کی۔ حالانکہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ کہا جا سکتا تھا اور یہ درخواست بھی دی جا سکتی تھی کہ اس کے اوپر کوئی تحقیقات کرائی جائیں۔ جسٹس مظاہر علی نقوی سے متعلق بھی آڈیو لیکس منظر عام پر آئیں، لیکن اس کے اوپر بھی کوئی فرانزک نہیں ہوا، کوئی تحقیقات نہیں ہوئی، اور اب جو آڈیو لیکس آ رہی ہیں ان کے اوپر بھی کوئی تحقیقات نہیں ہو رہی۔ تو یہ جو سازش اس طرح مختلف واقعات سے، مختلف کرداروں سے سامنے آ رہی ہے، اس کے خلاف اتحادی حکومت کو کھل کر کھڑا ہونا ہوگا اور ان کرداروں کا بھی نام لینا ہوگا جو اس سازش میں ملوث ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔